जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। बोलानी न्यूज़ के इशूज़ प्रोग्राम के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान अनवर हुसैन बोलानी। आपको बताते चले कि एशिया के दूसरे नंबर कारोबारी मराकज़ सब्ज़ी और फ्रूट मंडी अजहरगंजी, जो कि इस वक्त रोड रास्ते जैसे बुनियादी सहूलत से महरूम है। इस सिलसिले में आज हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है मरकजी अंजुमन ताजरान अजहरगंजी जोन के सदर सैयद अब्दुल खालिक आगा साहब। इससे हम पूछते हैं कि कराची रोड के लिए इन्होंने क्या इकदाम उठाए हैं, या यहाँ की जो मार्केट कमेटी है वो इस वक्त तक कराची रोड जैसे दिगर रोडों के सहूलियत के लिए आवाम के लिए क्या इकदाम उठाए हैं। तो ये बताइए कि जैसे देख रहे हैं कि एशिया के जो दूसरे नंबर कारोबारी मराकज़ इस वक्त सब्जी और फ्रूट मंडी अजहरगंजी, इस वक्त आप देख रहे हैं कि रोड खस्ताहाली का शिकार है। जैसे कि यहाँ पर बारिश हो तो दरिया सिंध के मंजर पेश करने लगते हैं, जिससे आने और जाने वाले लोगों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। किस सिलसिले में आप लोग वैसे अंजुमन ताजरान के मरकजी सदर इस वक्त क्या इनके लिए इकदाम उठाए हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अनवर हुसैन बोलानी साहब, आपका शुक्रिया, आपकी टीम का शुक्रिया। थैंक यू सर। अजहरगंजी जोन हमारे इश्यूज़ को उजागर करते हो ताकि वो गवर्नमेंट तक, हुकूमत वक्त तक हमारी आवाज़ पहुंचती रहे, तो आपका शुक्रिया। थैंक यू सर। कराची रोड का इशू वैसे तो हमारा अजहरगंजी जो एक जोन है वो एक मुकम्मल, यहाँ पे एक मसला नहीं है, यहाँ पे एक वो कहते हैं जिसको मसाइलिस्तान बना हुआ है। वो इस वजह से कि यहाँ पे जो हमारी गवर्नमेंट है, हमारी हुकूमत है, वो इस किस्म इस जोन पूरे जोन को ही नज़रअंदाज कर चुकी है शुरू से ही। और अब तो आलिया जो ये मौजूदा सेटअप है, जो मौजूदा हुकूमत है, इसमें तो यहाँ तक के एक दिन के लिए भी किसी ने यहाँ पे इस जोन में विज़िट नहीं किया है। हालांकि जिस तरह आपने फरमाया कि ये पूरे एशिया का एक बहुत बड़ा, बल्कि यहाँ पे पाकिस्तान की सतह पे ये बहुत बड़ा जो है, यहाँ पे सब्जी मंडी है, यहाँ पे फ्रूट मंडी है, यहाँ पे मज़दा स्टैंड है, यहाँ पे बस अड्डा है, यहाँ पे ट्रक अड्डा है, यहाँ पे मुख्तलिफ़ किस्म के कारोबार होते हैं और एक कमर्शियल हब है। आपकी इस पूरे सूबे का ये एक कमर्शियल और तिजारती हब है। उसके बावजूद गवर्नमेंट ने इसको जो है यकसर नज़रअंदाज कर रखा हुआ है। जिस तरह आपको ये आप कराची रोड का आपने जिक्र किया, कराची रोड इस वजह से इसे कहा जाता है कि ये यहाँ से जो अजहरगंजी का जो मेन एंट्रेंस है, यहाँ पे जो वो मेन जिसको वो आम ज़ुबान में चौरंगी कहते हैं, वो यहाँ से एक रास्ता ऊपर जो है बाईपास की तरफ जाता है, मगरबी बाईपास की तरफ जो एक शहर की तरफ आता है, और एक सीधा जो है ये मेन रोड जो है ये यहाँ से शुरू में इसका बस अड्डा पड़ता है, वैगन स्टैंड पड़ता है, उसके बाद बस अड्डा है, उसके बाद ट्रक अड्डा है, और यही रोड पे जाते हुए आगे जो है सब्जी मंडी है, फ्रूट मंडी है, फिर आगे ये निकल के वापस मगरबी बाईपास को टच करके ये कराची की तरफ निकलती है। इस वजह से इस मेन रोड का नाम जो है वो अजहरगंजी में कराची रोड पड़ गया है। तो ये कराची रोड जिस तरह आपकी टीम ने देखा, आपने यहाँ पे विजिट किया, यहाँ पे आपने जो है ज़ाहिर सी बात है और लोगों से भी आपने जो है ये मसले मसाइल के बारे में और जो मेन इश्यूज़ हैं यहाँ के, उसके बारे में आपने बात की होगी। और आपको ये बताता चलूँ कि यहाँ पे हमारे रोड, ये जो मेन कराची रोड है, यहाँ पे ये तकरीबन कम से कम ये यहाँ से जो है दो किलोमीटर का या पौने 2 किलोमीटर के टोटल रोड है। डबल रोड है जो शुरू ये मेन चौरंगी से लेकर आपके आखिर तक वो आगे जो पंप पड़ता है वहाँ तक जाता है, और आगे यहीं से क्योंकि हमारे कराची कोचेज़ यहाँ पे खड़े होते हैं, वो कराची को कोचेज़ भी इसी रोड से निकलते हैं कराची के लिए, और वापसी पे भी इसी रोड से आते हैं। तो इस रोड में जिस तरह आपने देखा कि मुख्तलिफ जगहों पे ये जो शुरू में जब 1986 में मास्टर प्लान के तहत ये हमारा अजहरगंजी कमर्शियल जोन मारज़ वजूद में आया, उस वक्त के बाद 91-92 के पीरियड में ये यहाँ पे कच्ची रोडें यहाँ पे बिछाई गई। उसके बाद जो है जब 96 में के जब अड्डा वो सब्जी मंडी शिफ्ट हो रही थी, उस टाइम इन लोग ने यहाँ पे माजरत के साथ क्या कहते हैं इसका मुंह काला करके छोड़ दिया था, और उस दिन से लेकर अब इसको 25 साल हो रहे, बल्कि ज़्यादा का अरसा। उसके बाद न किसी ने इस तरफ कोई तवज्जो दी, न किसी ने इस रोड को के सीवरेज की तरफ तवज्जो दी, न कोई स्ट्रीट लाइट की तरफ तवज्जो दी। और उसका सूरत-ए-हाल आपके सामने है कि क्या पोजीशन है कराची रोड की, और किस सूरत-ए-हाल से यहाँ पे जो है लोग गुजर रहे हैं, आम नास गुजर रहे हैं, ट्रांसपोर्टर गुजर रहे हैं, हम ताजर बिरादरी गुजर रहे हैं, कि किस किस्म के यहाँ पे हमें जो है वो यानी अजियत से गुजरना पड़ता है ताकि हम इस रोड से कोई कारोबार करने जाए, कोई जो है वो सफ़र ट्रेवल करने जा रहा हो। तो ये हम लोग एक शदीद ज़हनी कुफ्त में इस टाइम मुब्तला है। सर को देखा जाए और हकीकत बोला जाए
تو یہاں پہ اس قسم کے یہ جس طرح آپ نے کہا کہ ایک اپنی ذمہ داری جو ہے وہ ایک محکمے کے اوپر محکمہ زراعت کے اوپر ڈالتا ہے اور محکمہ زراعت اپنی ذمہ داری جو ہے وہ محکمہ QDA کی طرف ڈالتا ہے وہ ڈالتا ہے، مگر حقیقت اس کے برعکس ہے۔ حقیقت اس کی ایسا ہے کہ یہ روڈ جہاں سے یہ میں نے آپ کو کہا کہ مین چورنگی سے شروع ہو کر یہ یہاں پہ ویگن سٹاپ بس اڈے کو کراس کرتا ہوا ٹرک اڈے کا آگے مزدہ اسٹینڈ کی طرف جیسی روڈ اوپر جاتا ہے، یہاں سے یہاں پہ ایک ہمارا مشہور ہوٹل ہے، اس ہوٹل کے کونے سے نکڑ سے یہاں تک یہ QDA کا حدود ہے۔ اس کے بعد یہ محکمہ زراعت کی حدود شروع ہو جاتے ہیں اور اینڈ تک جہاں تک جو ہے مغربی بائی پاس میں یہ روڈ جہاں پہ لگتا ہے، تو یہ آپ یہ کہہ لیں کہ 1 کلومیٹر کا فاصلہ جو ہے وہ محکمہ QDA کی ذمہ داری آتی ہے اور انہی کے حصے میں آتے ہیں، اور 1 کلومیٹر کا جو ہے وہ ہمارے محکمہ زراعت اس میں حصے میں آتے ہیں۔ تو یہ یہاں پہ وہ بہانے اور کام نہ کرنے کے جو ان کا جو ہے وہ جو ان کا شروع سے ایک مزاج رہا ہے، اس میں یہ کر رہے ہیں کہ وہ ایک اپنی ذمہ داری ایک محکمے کے اوپر ڈال لیتے ہیں اور دوسرا محکمہ اگلے محکمے کے اوپر ڈال لیتے ہیں۔ حقیقت میں نے آپ کو اب جو آپ کے سوشل میڈیا کے تھرو پہلے بھی ہم جو ہے وہ مختلف فورم پہ یہ بیان کر چکے ہیں کہ یہ دو محکمے خصوصاً محکمہ QDA اور محکمہ زراعت اپنی ذمہ داری جو ہے وہ پورے کرنے سے قاصر رہے ہیں آج کے دن تک، اور اپنی ذمہ داری ایک دوسرے کے اوپر ڈالتے رہتے ہیں۔ ڈائریکٹ چیف جسٹس آف بلوچستان سے یہ درخواست کروں گا، یہ اپیل کروں گا، یہ ریکویسٹ کروں گا کہ خدا را آپ یہاں پہ تو ہمیں جو ہے وہ ایک یعنی ہمیں کچھ اس زون کے سمجھتے ہی نہیں، اس کی طرف توجہ ہی نہیں دیتے ہیں، تو خدا را آپ ہی ایک وزٹ رکھ لیں، آپ ہی اپنی ایک ٹیم کا وزٹ رکھ لیں کہ یہاں پہ ہم کس ذہنی خوف سے کس اذیت سے ہم گزر رہے ہیں۔ یعنی ہم سے مراد یہاں پہ جتنے بھی وہ لوگ ہیں یہاں پہ اس زون سے وابستہ ہیں، ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد سے یہاں پہ جو لوگ آتے جاتے ہیں، تو چیف جسٹس صاحب آپ اس کا نوٹس لیں کہ اس روڈ کا یہ آل آپ کے مارکیٹ کمیٹی کے ساتھ محکمہ QDA کے ساتھ، اب محکمہ QDA کے پاس جب ہم جاتے ہیں وہ فنڈ کا روتے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اپنے 1 کلومیٹر کا جو ہمارا ایریا ہے اس میں ہم نے تقریباً PC1 تیار کیا ہوا ہے، جس کے سیٹ کے روڈ کے ایک جانب وہ سیوریج لائن بچے گا، نالی ہوگا اور اسٹریٹ لائٹ ہوں گے، اور اس میں باقاعدہ فٹ پاتھ ہوگا اس 1 کلومیٹر ایریا میں، اور اس میں جو ہے وہ روڈ ہوگا۔ تو یہ سب چیزیں وہ کہہ رہے کہ ہمارا 28 کروڑ روپے کا ہم لوگ نے ایک PC1 تیار کیے ہوئے ہیں، مگر ہمارے پاس پیسے نہیں ہے۔ تو یہ اگر وزیر اعلیٰ بلوچستان اب چونکہ جون کا مہینہ ہے، اسی میں جو ہے PSDP میں یہ پیسے رکھ لیتے ہیں اور پاس کر لیتے ہیں، تو ہم جو ہے کم سے کم 1 کلومیٹر کے جو ہے اس سے ذہنی خوف سے جو ہم گزر رہے ہیں، بھگت رہے ہیں اس چیز کو، ہم اس سے نکل جائیں گے۔ اور محکمہ زراعت جو ہے یہاں پہ مارکیٹ کمیٹی جو بیٹھی ہے وہ 101% جو ہے وہ کرپٹ ہیں، وہ یہاں پہ جو ہے وہ اگر اس کے ساتھ آپ بات کرتے وہ بلیک میلنگ پہ اتر آتے، وہ یہاں پہ آپ ہمارے تاجروں کے اوپر، ہمارے یہاں پہ جو ہے معزز جو ہے مارکیٹ جو ہمارے جو یہاں پہ یونینز ہیں ان کے اوپر جو ہے بقایا FIR تک کاٹ چکے ہیں، وہ مختلف قسم کے اونچے ہتھکنڈوں پہ اتر آتے ہیں، جو خصوصاً موجودہ مارکیٹ سیکریٹری ہے وہ اس کے تو آنکھیں یہ جو جہاں پہ ہونے چاہیے اس کی جگہ پہ کچھ اوپر ہیں، مگر وہ اس کو یہ نہیں کرنا چاہیے کیونکہ وہ اس کی کوئی اجراداری نہیں ہے، اس کا وہ تو ایک سرکاری ملازم ہے، مگر اس نے یہاں پہ وہ اندھیر نگری چوپٹ راج والا جو وہ قصہ شروع کیا ہوا ہے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ میرے اوپر کوئی بیٹھا ہوا نہیں ہے، میں حال ہی نحال ہوں۔ تو چیف جسٹس صاحب سے میری یہ خصوصاً ریکویسٹ ہے کہ خدا را آپ محکمہ زراعت کی جو ہزارگنجی میں مارکیٹ کمیٹی کا ایک آفس ہے اس کے سیکریٹری کی کرتوتوں کا، اس کے جو ہے کرپشن کا، اور اس کے جو ہے جتنا بھی اس کے آس پاس بیٹھے اس کے عملے کا نوٹس لیں کہ وہ جو